अस्सलाम वालेकुम। चौकस न्यूज़ प्रोग्राम में आपका मेज़बान मोहम्मद शफीक राना। आज हम अपने स्टूडियो में ऑन द रिकॉर्ड का पहला प्रोग्राम करने जा रहे हैं। हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं पाकिस्तान की नामवर शख्सियत, मजहबी स्कॉलर, दानश्वर प्रोफेसर डॉक्टर शफाकत अली शेख साहब, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, जो गुज़िश्ता 25 साल से आलम दीन की हैसियत से मुख्तलिफ़ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की दीनी, इल्मी और अदबी तरबियत करने में मसरूफ़ हैं। अलावा जी मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर लेक्चर्स और इज्तिमाआत से भी खिताबात करते रहते हैं, जिन्हें आप यूट्यूब और दीगर सोशल मीडिया साइट्स पर सुन सकते हैं। पिछले 5 साल से यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के शोबा अलूम इस्लामिया में असिस्टेंट प्रोफेसर भी हैं और अलूम इस्लामिया में ही PhD स्कॉलर भी हैं। पाकिस्तान में मकबूलियत पाने वाली किताब कामयाब लोगों की खुसूसी आदात के मुसन्नफ़ भी हैं, जो उन्होंने इस्लाम और इल्म नफ्सियात की रोशनी में तरतीब दी। इस्लाह मुआशरा के हवाले से एक मुनफरद नौइयत की तंजीम चौकस पाकिस्तान के सदर भी हैं, जिसके चेयरमैन मुल्क की नामवर समाजी शख्सियत दानश्वर सहाफ़ी नासिर आगा साहब हैं। इसी तरह चौकस अखबार के एडिटर भी हैं। तो आइए शफाकत साहब से बात कर। शफाकत साहब, सबसे पहले तो आप नाजरीन को अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में एक मुख्तसर ब्रीफ करें कि किन किन मराहल से गुजर कर आप यहाँ तक पहुँचे, ताकि नाजरीन के जहनों में इस हवाले से जो तजस्सुस पाया जाता है वो ख़त्म हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस चैनल के ज़रिए मुझे लोगों से मुखातब होने का मौका फ़राहम किया। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है तो मैं बेसिकली शेखुपुरा से बिलोंग करता हूँ। शेख फैमिली से ताल्लुक़ है और हमारा फैमिली प्रोफेशन जो है वो बिज़नेस है। बचपन का ज़माना सरकार के बनाए हुए सरकारी स्कूलों के अंदर टाट पर बैठकर गुज़रा। जवानी की इब्तदा के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के तजर्बात करता रहा और तजर्बात के अंदर आपको पता है कि बहुत कुछ खोना भी होता है और बहुत कुछ पाना भी होता है। बात अज़ा मैं अपने फ़ितरी रुझान के तहत तमाम एक्टिविटीज़ को छोड़कर एक मस्जिद की तरफ आ गया और जुमा का ख़तीब और दीगर दीनी इज्तिमाआत को अपना ओढ़ना बिछौना बना लिया। ये ज़ौक़ का सिलसिला तकरीबन 20 साल तक चलता रहा। इसी असना में मुझे माइंड साइंस से भी दिलचस्पी पैदा हुई, जिसके नतीजे में मैंने कई इंटरनल एक्सटर्नल किताबें पढ़ी और फिर मज़ीद इल्मी तजस्सुस की तस्कीन के लिए मैं MPhil के अंदर एडमिशन ले लिया और MPhil का जो एडमिशन था उसका जो थीसिस था वही बाद अज़ां किताबी शक्ल में आया, जिसका आप अभी जिक्र कर रहे थे। बाद अज़ां 2015 के अंदर मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर को ज्वाइन किया। मकसद था PhD करना। एडमिशन लिया ही था कि फ़ौरन बाद यूनिवर्सिटी की तरफ से जॉब की ऑफ़र आ गई। मैंने इस ऑफ़र को कबूल किया, सामान बांधा और लाहौर माइग्रेट कर गया और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह PhD भी हालिया दिनों में तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और अब वहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर भी हूँ। दीनी एक्टिविटीज़ भी साथ साथ चल रही हैं। नासिर आगा साहब से कब और कैसे मुलाकात हुई और कब आप दोनों ने एक साथ मिलकर काम करने का फ़ैसला किया? बचपन से ही एक हसास तबीयत का मालिक था, जिसकी बना पर लोगों के साथ हमदर्दी और खैरख्वाही रखना और मुल्क और कौम की फलाह के हवाले से सोच विचार करते रहना ये मेरे मिजाज का हिस्सा था और इसी बना पर मुख्तलिफ़ किस्म की इंडिविजुअल और इज्तिमाई एक्टिविटीज़ के अंदर हिस्सा लेता रहा। 2015 से कुछ पहले एक दोस्त की वसातत से जनाब नासिर आगा साहब के साथ पहली मुलाकात हुई और पहली मुलाकात में ही मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये शख्स इंतहाई सच्चा है, खरा है, नडर है, बेबाक है और बाअसूल शख्स है। न झुकना जानता है और न बिकना जानता है। बेवफाई और बददियानती किस्म की चीज़ें इस शख्स के ख़मीर में शामिल नहीं हैं। हम दोनों को पहली ही मुलाकात में एहसास हुआ कि जैसे शायद हमारी रूहें पहले से आशना हैं और हमारे ज़ौक़ एक दूसरे के साथ मिलते हैं। सो हमने उसी सिटिंग के अंदर साथ चलने का फ़ैसला कर लिया और अल्हम्दुलिल्लाह ये साथ आज तक चल रहा है और बड़े अच्छे तरीके से चल रहा है। और नासिर आगा साहब के साथ उनके बारे में जो मेरा पहला तासर था वो तासर आज तक कायम है और विद दी पैसेज ऑफ टाइम वो मज़ीद मजबूत हुआ है
اور انشاءاللہ العزیز یہ تعلق مستقل بنیادوں پر چلتا رہے گا۔ اگر میری اور ناصر آغا صاحب کی جو تعلق ہے اس کی بنیاد کو آپ سمجھنا چاہیں تو علامہ اقبال کے ایک شعر کی صورت میں سمجھ آ جائے گی کہ میرے ہم سفیر بلبل، یہ ہے فرق تجھ میں مجھ میں، تیرا درد درد تنہا، میرا غم غم زمانہ۔ یہ جو زمانے کا غم ہے نا، یہی ناصر آغا کے سینے میں بھی ہے اور یہی غم میرے سینے کے اندر بھی ہے، اور یہی ہمارے درمیان وہ مشترکہ رشتہ ہے جس نے ہمیں یکجا کیا ہوا ہے۔ اچھا، مختصر یہ بتائیے کہ چوکس پاکستان کیا ہے اور اس کا مشن کیا ہے؟ چوکس پاکستان ایک رجسٹرڈ این جی او ہے جس کا پورا نام چوکس سوسائٹی پاکستان ہے۔ اس کے آئین کے اندر ہی یہ بات لکھ دی گئی تھی کہ اس کا مختصر نام چوکس پاکستان لکھا اور پکارا جائے گا۔ جہاں تک چوکس پاکستان کے مشن کا تعلق ہے تو آپ اگر چوکس کے لفظ پر غور کریں تو آپ کو یہیں سے اس کا مشن سمجھ آ جائے گا۔ چوکس کا معنی ہے الرٹ ہونا، بیدار ہونا، ہوشیار ہونا، اور حالات اور واقعات پر گہری نظر رکھنا اور اس کے مطابق کوئک رسپانس کے لیے تیار رہنا۔ چوکس کی جو ضد ہے وہ غفلت ہے، لاپرواہی ہے، جو انسان کی بے شمار پریشانیوں، محرومیوں اور ناکامیوں کا سبب بن جاتی ہے۔ حالی نے کہا تھا کہ کاٹیے دن زندگی کے ان یگانوں کی طرح جو سدا رہتے ہیں چوکس پاسبانوں کی طرح۔ تو سوئی اس قوم، چوکس کا مقصد یہ ہے کہ یہ قوم جو غفلت کے اندر سوئی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی غفلت اور لاپرواہی کے نتیجے میں ہو رہا ہے۔ چوکس پاکستان کا پہلا نقطہ یہ ہے کہ اس قوم کو بیدار کیا جائے، اس کو شعور دیا جائے، اس کو آگہی دی جائے اور اسے وقت کے تقاضوں کو سمجھنے کی طرف مائل کیا جائے۔ اس کے بعد یہ اس ملک کا جو نظام ہے، انتہائی گلا سڑا، فرسودہ اور کینسر زدہ نظام، جو لوگوں کی صلاحیتوں کا گلا گھونٹ رہا ہے اور جس میں ایک عام آدمی کے لیے جینا بھی مشکل ہو چکا ہے اور مرنا بھی مشکل ہو چکا ہے، چوکس اس نظام کو بدلنا چاہتا ہے، مگر یہ ساری کی ساری اسٹرگل اور جد و جہد پرامن دائرے کے اندر ہوگی۔ چوکس کسی قسم کے تشدد اور محاذرائی کا قائل نہیں ہے۔ ایک ایسا ملک جس میں آلریڈی بے شمار سینکڑوں این جی اوز اور سوشل ادارے کام کر رہے ہیں، وہاں آپ کو ایک نئی تنظیم کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ جی، بڑا اہم سوال ہے۔ واقعی اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ملک میں سینکڑوں ہزاروں تنظیمیں پہلے سے کام کر رہی ہیں، اور ایسے میں ایک نئی تنظیم کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ دیکھیں، اگر آپ غور کریں تو جتنی بھی تنظیمیں، جتنے بھی ادارے قائم کر رہے ہیں وہ سارے کے سارے کسی خاص دائرے میں کام کر رہے ہیں۔ مثلاً بہت ساری تنظیمیں ہیں جو مذہبی ہیں، جن کی شناخت اور وہ مذہب کے دائرے میں کام کر رہی ہیں۔ پھر بہت ساری سیاسی تنظیمیں ہیں، وہ سیاست کے دائرے میں کام کر رہی ہیں۔ پھر کچھ صحافتی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ بہت ساری این جی اوز ہیں جو فلاحی مقاصد کے لیے کام کر رہی ہیں۔ آپ غور کریں کہ ان میں سے جو تنظیم جس دائرے میں بھی کام کر رہی ہے اسے اس دائرے سے باہر کسی اور معاملے سے غرض نہیں ہے۔ اس نے اپنے آپ کو اس دائرے تک لمیٹڈ رکھا ہوا ہے، محدود رکھا ہوا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بگاڑ جس انتہا تک پہنچ چکا ہے، اب اس میں یہ ضرورت تھی کہ ایک ایسی ہماگیر تنظیم ہوتی جو چھوٹے چھوٹے دائروں سے اوپر اٹھ کر ایز اے ہول کام کر رہی ہو، اور اس حوالے سے ہمیں واضح طور پر ایک خلا محسوس ہو رہا تھا۔ یہاں میں یہ بات واضح کر دینی چاہتا ہوں کہ جو لوگ بھی جس دائرے میں بھی کوئی مثبت ایکٹیویٹی سر انجام دے رہے ہیں، ہم ان کو قدر کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، اور جہاں بھی کوئی اچھا کام کر رہا ہے کوئی فرد یا کوئی تنظیم، ہم سمجھتے ہیں وہ ہمارا ہی کام کر رہی ہے، ہم اسے اپریشیٹ کرتے ہیں۔ مگر اس کے باوجود میں نے بتایا ہم یہ محسوس کر رہے تھے کہ اس حوالے سے ایک خلا ہے کہ بگاڑ جس طرح ہماگیر نوعیت کا ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے ایک ہماگیر قسم کی تنظیم ہونی چاہیے جو تمام دائروں سے اوپر اٹھ کر کام کر رہی ہو۔ چوکس اسی ضرورت کی تکمیل کے لیے مارز وجود میں آیا ہے۔ چوکس کا مقصد یہ ہے کہ ہر شعبے کے اندر دیکھا جائے کہ بگاڑ کی نوعیت کیا ہے اور اس کی اصلی اور حقیقی اسباب کیا ہیں، اور پھر جو دستیاب ذرائع اور وسائل ہوں ان کو استعمال کرتے ہوئے اسے بہتر بنانے کی کوشش کی جائے۔
شفاقہ صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آپ فیوچر میں سیاست کی طرف بھی آنے کا ارادہ رکھتے ہیں، گورنمنٹ بنانے کا؟ کوئی اس طرح کا بھی آپ کا کوئی مشن میں، آپ کے اغراض و مقاصد میں کوئی ایسی چیز بھی شامل ہے کہ کل کو اگر آپ کو گورنمنٹ ملتی ہے یا حکومت میں آنا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیں، ہم سیاست کو کوئی اسلام سے باہر نہیں سمجھتے ہیں. سیاست عین اسلام کا حصہ ہے. یہ بدقسمتی ہے ایک خاص طبقے نے نا سیاست اور اسلام کو الگ الگ کر دیا. آپ مفکر پاکستان علامہ اقبال سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیز. لیکن بدقسمتی سے اس وقت جو سیاسی نظام ہمارے ہاں رائج ہے، اس نظام کا حال یہ ہے کہ اس میں کوئی بندہ دیانتداری سے بھی آتا ہے نا، اچھا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے، تو وہ یہ نمک کی ایک ایسی کان ہے کہ جس کے اندر وہ خود نمک بن کر رہ جاتا ہے. ہمارے سامنے بہت ساری عبرت کی مثالیں بکھری ہوئی ہیں کہ جہاں ایک شخص اچھی نیت کے ساتھ سیاست کے فیلڈ میں آیا، لیکن بجائے اس کے کہ وہ اس فیلڈ کی کوئی اصلاح کرتا ہو، اس رنگ کے اندر خود رنگتا چلا گیا اور اپنی انڈیویجویلٹی کو، اپنے کردار کو کھو بیٹھا. ہم اس سیاست کے اندر ایز اٹ از قطعاً حصہ لینے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم نے اس سیاسی نظام سے الگ تھلگ بھی نہیں رہنا ہے، ہم نے اس کو صحیح بھی کرنا ہے، لیکن اس کے اندر، اس مروجہ سیاست کے اندر حصہ لے کر اس انداز کے اندر تو ہم خود اپنے کردار کو بھی کھو بیٹھنے کا خدشہ ہے. بہرحال میں نے آپ کو بتایا کہ سیاسی نظام کی اصلاح کے بغیر ملک کے دیگر نظاموں کی اصلاح نہیں ہو سکتی. جب ہم نے اس ملک کے نظام کی اصلاح کرنی ہے تو پھر سیاسی نظام اس میں سر فہرست ہے. اب ود دی پیسج آف ٹائم ہم دیکھیں گے کہ کون سی اسٹریٹجی اپنائی جائے، کس طرح کی اسٹریٹجی اپنائی جائے کہ ہم اس نظام کے اندر اصلاح کر سکیں. اگر کبھی کوئی ایسا وقت آتا ہے کہ ہمیں اس نظام کی اصلاح کے لیے پریکٹیکلی حصہ لینا پڑتا ہے تو اس مقصد کے لیے پھر الگ سے ایک تنظیم مارز وجود میں آ سکتی ہے. چوکس سیاست کے اس مروجہ نظام سے بالا ہے اور اس سے بالا تر ہو کر اپنی شغل جدوجہد جاری رکھے گا. کائنڈلی یہ بتائیے کہ چوکس پاکستان میں ایک کیا انفرادیت ہے جو اسے دوسری تنظیموں سے منفرد شو کرتی ہے؟ جی، چوکس کی سب سے بڑی انفرادیت تو یہی ہے کہ یہ کسی محدود دائرے کی جماعت نہیں ہے، کسی مخصوص لیبل کی تنظیم نہیں ہے، بلکہ ہر قسم کے دائروں سے اوپر ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جتنی بھی تنظیمیں ہیں ان میں سے ہر تنظیم کسی نہ کسی محدود دائرے میں ہے، اور اس کے نتیجے میں ہر ایک کا ایک لیبل ہے، اور جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے لیے وہ قابل قبول نہیں ہوتی ہے. اس ملک کے اندر بے شمار ایسے درد دل رکھنے والے افراد موجود ہیں جو ملک اور قوم کے حالات کو دیکھ دیکھ کر جلتے ہیں، کڑتے ہیں اور اس کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، مگر جب وہ موجودہ تنظیموں کو دیکھتے ہیں تو ان میں سے کوئی تنظیم بھی ان کو اپنے لیے قابل قبول دکھائی نہیں دیتی، مختلف وجوہات کی بنا پر. میں سمجھتا ہوں چوکس ایسے تمام لوگوں کو اپیل کرے گی اور ایسے تمام لوگوں کو چوکس اپنے دل کی آواز محسوس ہوگی اور وہ اس میں آ کر خود کو آسودہ محسوس کریں گے. اس کے بعد ایک اور نقطہ اسی میں سے جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہر تنظیم جس دائرے میں کام کر رہی ہے نا، وہ ایک اپنے خول میں بند ہے، وہ اپنے خول سے باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے حالات جہاں تک پہنچ چکے ہیں نا، اس میں اب اصلاح کرنا کسی ایک فرد یا ایک تنظیم کے بس کی بات بھی نہیں ہے. بدی کی ساری طاقتیں متحد ہیں، وہ متحد ہو کر کام کر رہی ہیں، اور جبکہ اہل حق جو ہیں مثبت مقاصد کے لیے کام کرنے والے منتشر ہیں، اپنے اپنے دائروں میں ہیں، اپنے اپنے خول میں بند ہے. چوکس اس حوالے سے جو منفرد کردار ادا کرنے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ چوکس برجنگ کا کام دے گی. یہ مختلف تنظیموں کو، مختلف اداروں کو کوشش کرے گی کسی ایک ایجنڈے کے اوپر متفق کیا جائے اور انہیں کہا جائے کہ آپ اپنی اپنی آئیڈینٹیفیکیشن کو برقرار رکھتے ہوئے، اپنی اپنی سٹرگل اور جدوجہد کو برقرار رکھتے ہوئے کسی ایک دائرے کے اندر آپ کی کوششیں اور کاوشیں ایک دوسرے کے ساتھ مربوط ہونی چاہیے تاکہ زیادہ بہتر نتائج حاصل کیے جا سکیں. تو انشاءاللہ العزیز چوکس اس حوالے سے بھی اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی. ملکی حالات بگاڑ کی جس سطح پر پہنچ چکے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ چوکس ان حالات میں کوئی بڑی تبدیلی لا سکتی ہے؟
खुदाए मोमन के लिए किसी भी किस्म के हालात में मायूसी वाली कोई बात नहीं है। बीइंग मुस्लिम्स हमें हुक्म दिया गया है कि ला तकना तो मिन रहमतिल्लाह, हालात जिस तरह के मर्जी हों अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना है। ठीक है, ज़मीनी हक़ाइक़ अपनी जगह पर अहम होते हैं, मगर ज़मीनी हक़ाइक़ ही तो सब कुछ नहीं होते, कुछ आसमानी हक़ाइक़ भी तो होते हैं। वो खुदा जो अबाबीलों से हाथियों को मरवा सकता है वो और क्या कुछ नहीं कर सकता। और एक बंदा मोमन के लिए वैसे भी अपने दायरे के अंदर जद्दोजहद और स्ट्रगल करना होता है। मोमन कोशिश के मामले में मुजाहद होता है और नतीजे के मामले में मुतवक्किल, यानी नतीजे की जब बात आती है तो वो तमाम तर मामला अल्लाह पर छोड़ देता है। हमारा काम ये है कि हम अपनी इस्तिदाद के मुताबिक स्ट्रगल करें, जद्दोजहद करें, कोशिश करें, काविश करें, उसमें कोई कमी ना छोड़ें। और जब नतीजे की बात आए तो नतीजा उस ज़ात पर छोड़ दिया जाए कि जो कुरान में कहती है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि वो हर चीज़ के ऊपर कादिर है। और दूसरी बात, जैसे कि मैंने आपको अभी बताई कि हम सोलो फ्लाइट के कायल नहीं हैं। हमारा ये कतन ख्याल नहीं है कि पूरे मुल्क के हालात को हमने अकेले ही ठीक कर देना है। हमने तो बाकी दरवाज़ों को भी जाकर खटखटाना है, और जितने भी लोग मस्बत मकासद के लिए अच्छे दायरों में जद्दोजहद कर रहे हैं उनको भी साथ मिलाना है। उन्हें कहना है कि आप अपनी कोशिशों और काविशों को कंबाइन करें, किसी एक लेवल के ऊपर लाएं ताकि ज़्यादा बेहतर नताइज पैदा किए जा सकें। शफाकत साहब, आप अभी बात कर रहे हैं कि आप मुख्तलिफ NGOs, दूसरे जो तंजीमें काम कर रही हैं पाकिस्तान में, उनके पास भी जाएंगे, तो क्या आप PTI, नून लीग और ये जो पीपल्स पार्टी है इनके पास भी अपने इस मिशन को लेके जाएंगे? देखें, PTI, नून लीग वगैरह उनका एजेंडा ज़रा मुख्तलिफ है। सियासत का निज़ाम इस वक्त जो चल रहा है ना, उसके अंदर जो बंदा सियासत में आता है ना, उसके लिए बिलअमूम अपने मफादात सबसे पहले होते हैं और बाकी मुल्क और कौम के मफादात बाद में होते हैं। बिलअमूम हमारे यहाँ जो सियासी कल्चर चल रहा है ना, उसके अंदर यही है। सो इन लोगों की तरफ तो स्टार्ट में जाने का कोई ऐसा फ़ायदा नज़र नहीं आता है। इसकी बजाय बहुत सारे लोग जो बाहर से हालात को देख देख कर जलते हैं, कुटते हैं और दीगर दायरों में अच्छी जद्दोजहद कर रहे हैं। ज़्यादातर हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी वो होगी, इन लोगों की तरफ बाद में आएंगे कि पॉलिटिकल निज़ाम को ठीक कैसे करना है और इसके अंदर बेहतरी कैसे लानी है। अव्वलीन हमारी तरजीह जो है ना, वो दूसरे लोग हैं जो बड़े अच्छे अंदाज के अंदर अपने अपने दायरों में जद्दोजहद कर रहे हैं, सियासत से कदरे हटकर ज़ाती मफादात से ऊपर उठकर जो स्ट्रगल कर रहे हैं। अच्छा सर, आप चौकस न्यूज़ के नाजरीन को अपनी तरफ से कोई पैगाम देना चाहेंगे? जी, मैं नाजरीन को ये पैगाम देना चाहूँगा कि हम औस के कतरे हैं या कि बिखरे हुए मोती, हम औस के कतरे हैं या कि बिखरे हुए मोती, धोखा नज़र आए तो हमें रोल के देखो। शबनम के कतरों को दूर से देखा जाए तो वो मोतियों की मानंद नज़र आते हैं, मगर जब इंसान करीब आकर हाथ लगा कर देखता है तो फिर हकीकत वाज़े हो जाती है। सो हम जो बातें कर रहे हैं, किस हद तक हम इसमें सच्चे हैं और किस हद तक इसमें मुखलस हैं, इसको देखने के लिए ये ज़रूरी है कि एक दफ़ा हमारे करीब आकर देखा जाए। तो ये पैगाम तो आम नाजरीन के लिए हैं, और एक पैगाम आज के थके हारे और मायूस नौजवान को अल्लामा इकबाल की ज़बान में ये देना चाहता हूँ कि ये नीलगूं फ़ज़ा जिसे कहते हैं आसमां, हिम्मत हो पर कुशा तो हकीकत में कुछ नहीं, बालाए सर रहा तो है नाम इसका आसमां, ज़ेरे पर आ गया तो यही आसमां ज़मीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे चौकस पाकिस्तान के सदर शफाकत अली शेख साहब, जो अपने ख्यालात और नज़रियात पाकिस्तानी अवाम के साथ शेयर कर रहे थे। दुआ है कि अल्लाह ताला इनके नेक अज़ाम में कामयाबी और कामरानी अता फरमाए और बहुत जल्द वो वक्त आए कि हमारी आंखें वतन अजीज़ में मुस्बत तब्दीली को पनपता हुआ देखें। शफाकत अली शेख साहब, बहुत शुक्रिया। आज तक के लिए इतना ही। अपने मेज़बान मोहम्मद शफीक राना को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।